मुझ जैसे गरीब को मेरे बॉस ने अपनी बेटी का रिश्ता दिया था, लेकिन वो अपनी बेटी से ही अपना भी मतलब निकाल रहे थे। उनकी बेटी मुझे हर रात जूस पिलाकर सुला देती और न जाने अपने बाप के कमरे में नारियल का तेल ले जाकर क्या करती थी। एक दिन मैं ये सब जानने के लिए मजबूर हो गया था। मैं उसका पीछा करते हुए उसके बाप के कमरे तक गया। कमरे की बनी हुई छोटी सी खिड़की के कमरे का अंदर का मंजर देख रहा था, जिसने मेरे होश उड़ा दिए। मेरी बीवी कुछ देर पहले ही नारियल के तेल की बोतल उठाए उस कमरे में गई थी और कमरे का दरवाज़ा अंदर से लॉक कर चुकी थी। मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी बीवी इतनी बड़ी धोखेबाज हो सकती है। जो कुछ मैं देख रहा था, कोई भी गैरतमंद मर्द इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मैं इतना अंधा हो गया था, सामने का सच नहीं देख पाया था। मेरे साथ इस तरह धोखा किया गया, ये जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। मेरा नाम फुरकान है। मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से है। आज से कुछ माह पहले एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करके अपने घर का खर्चा चला रहा था। मैं अपनी बहनों का एक ही भाई था और सभी बहनें गैर शादीशुदा थीं, जिनकी शादी की जिम्मेदारी मेरे सर पर थी। हर गुजरते दिन के साथ मेरी परेशानी बढ़ती जा रही थी। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, महंगाई बढ़ रही थी और मेरी बहनों के बालों में चांदी उतरने लगी थी। मुझे समझ ही नहीं आता था कि घर का खर्चा चलाऊं या बहनों की शादियां करूं। मैं खुद 27 वर्ष का हो चुका था, लेकिन मुझसे बड़ी दो बहनें थीं और पहले मुझे उनकी जिम्मेदारी से फारिग होना था। मैं इस कदर परेशान रहने लगा था कि मेरी परेशानी मेरे चेहरे से अया होने लगी थी। एक दिन मैं कुछ ज़रूरी फाइलें लेकर अपने बॉस के कमरे में गया, तो वो भी मेरा चेहरा पढ़कर हैरान रह गए कि मैं आज कुछ ज़्यादा ही परेशान हूँ। मेरी शक्ल देखकर कहने लगे, फुरकान सब ठीक तो है? आजकल तुम बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आते हो। मैं देख रहा हूँ कि आजकल काम पर भी तुम्हारी तवज्जो पहले जैसी नहीं रही। मैंने मुस्कुराकर बात टालने की कोशिश की। अब मैं अपने बॉस को क्या बताता कि हम गरीब लोग किस तरह गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं। ना ही बहनों के लिए कोई मुनासिब रिश्ता मिल रहा है और ना ही मुझ में जहेज देने की हिम्मत है। रहमान साहब बार बार इसरार करने लगे कि बताओ तो सही, आखिर बात क्या है? तुम हमारे बहुत अच्छे मुलाजिम हो और तुम्हारी परेशानी से हमारे काम पर बहुत फ़र्क पड़ रहा है। रहमान साहब के इसरार पर न चाहते हुए भी मैंने उन्हें अपने घरेलू हालात से आगाह कर दिया। रहमान साहब कहने लगे, रात तुम मेरे घर पर आओ, मैं तुम्हारे मसले का कोई ना कोई हल ज़रूर निकालूंगा। रहमान साहब की इस मेहरबानी पर मैं उनका शुक्रगुजार हुआ, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि मेरी परेशानी का वो क्या हल निकालेंगे। दो बहनों की शादी करवानी थी, जबकि अब उनके रिश्ते भी आना ख़त्म हो गए थे। वो मेरे बॉस थे, इसलिए मैं इनकार नहीं कर सका। रात को मैं खुद तैयार होकर उनके बंगले पर पहुंच गया। दिल में एक उम्मीद की किरण जाग गई थी कि हो सकता है आज मेरे मसले का कोई ना कोई हल निकल आए। मैं रहमान साहब के घर पर पहुंचा तो उन्होंने बहुत खुश दिली से मेरा इस्तकबाल किया। कुछ देर की गुफ्तगू के बाद फिर कहने लगे कि मेरे पास एक आसान सा हल है। अगर तुम चाहो तो तुम्हारे सारे मसले हल हो जाएंगे। मैंने हैरत से रहमान साहब की तरफ देखा। मुझे पिछले 4 साल से दिन रात एक ही फिक्र खाई जा रही थी। काफ़ी देर की गुफ्तगू के बाद वो अच्छी तरह मेरे हालात भी जान गए थे। उसे चुटकी बजाते ही हल करने की बात कर रहे थे। रहमान साहब मेरे मुंह की तरफ देखकर कहने लगे, पहले खाना खाते हैं, फिर तुम्हारे मसले का हल बताता हूँ। मेरे अंदर एक अजीब सी हलचल पैदा हो गई थी। इतनी भूख होने के बावजूद भी मेरा खाना खाने को जी नहीं चाह रहा था। बस उनकी बात जानना चाहता था। उसी वक्त एक खूबसूरत और हसीन लड़की खाने की टेबल पर आ गई और रहमान साहब से कहने लगी, मुझे भूख नहीं है, आपने क्यों ज़बरदस्ती खाने के लिए बुला लिया? रहमान साहब ने उसे बैठने का इशारा किया। वो मुंह बनाती हुई मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। मेरी नज़र उस पर ठहर सी गई थी। खूबसूरती और दौलत ने मिलकर उसे एक अलग ही हुस्न बख्श दिया था। रहमान साहब ने उसे मेरे बारे में बताया, फिर बोले कि ये उनकी इकलौती बेटी फौजिया है। मैं फौजिया को देखने लगा जो मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुई थी, और एक मेरी बहनें थीं जो बुनियादी ज़रूरियात के लिए भी तरस गई थीं। फौजिया ने एक नज़र मुझ पर डाली और रहमान साहब से बोली, क्या यही फुरकान है जिसका जिक्र आप कर रहे थे? उसके मुंह से अपना नाम सुनकर मैं हैरान हुआ था, और उसके और रहमान साहब के दरमियान पहले से ही मेरे बारे में कोई बात हो चुकी थी। मुझे लग रहा था कि रहमान साहब मेरी प्रमोशन करने वाले हैं, और शायद इसीलिए उन्होंने अपनी बेटी से मेरे बारे में बात की है। रहमान साहब का जवाब हाँ में सुनकर उस लड़की ने दोबारा एक गहरी नज़र मुझ पर डाली और कहने लगी, ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। और ये कहकर वो वहाँ रुकी नहीं थी। मुझे समझ नहीं आया था कि उन दोनों बाप बेटी के दरमियान आखिर चल क्या रहा था। मैं दिल ही दिल में अच्छे की उम्मीद करने लगा था। खाने के बाद रहमान साहब ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहने लगे, मैं फौजिया के लिए एक अच्छा और नेक लड़का ढूंढ रहा था, और मुझे लगता है कि तुमसे बेहतर लड़का मुझे नहीं मिलेगा। तुम बहुत नेक और शरीफ हो, मैं तुम्हें अपना दामाद बनाना चाहता हूँ। और फिर रहमान साहब की बात सुनकर मेरे तो रोंगटे ही खड़े हो गए। मुझ जैसे लड़के को अपना दामाद बनाने की बात कैसे कर रहे हैं? मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि वो मुझ जैसे गरीब को ऐसे बोलेंगे। मुझे कहने लगे, तुम्हारी बहनों की शादियों का खर्चा मैं उठाऊंगा
اور ان کے رشتے بھی میں خود ہی اچھی جگہ پر کرواؤں گا۔ تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ فوزیہ میری ایک ہی بیٹی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تم اس سے شادی کر کے اس کا خیال رکھو، اس طرح خوش رکھو جیسے ایک بیوی کا حق ہوتا ہے خوش رہنے کا۔ مجھے تو رحمان صاحب کی بات پر یقین ہی نہیں آیا تھا۔ میں نے سوچنے کے لیے کچھ وقت مانگا اور پھر جب میں رات گئے گھر لوٹا تو میری ساری بہنیں اور اماں پریشانی میں جاگ رہی تھیں۔ انہیں معلوم تھا کہ میں اپنی باس کے گھر گیا ہوا تھا۔ وہ جاننا چاہتی تھی کہ باس نے مجھے کیوں بلایا تھا۔ گھر آتے ہی میں نے اپنی امی اور بہنوں کو ساری بات بتا دی تھی، جسے سن کر سب کے منہ کھل گئے تھے، اور پھر کچھ ہی دیر کی خاموشی کے بعد اماں نے کہا کہ فرقان، سوچنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس رشتے کے لیے ہاں کر دو، تم ان کے گھر داماد بن جاؤ، مجھے کوئی اعتراض نہیں، بس میری بیٹیوں کو ان کے گھر کا کروا دو، اس طرح اپنی بیٹیوں کو اپنی دہلیز پر بوڑھا ہوتے نہیں دیکھ سکتی۔ اماں کی آنکھوں میں آنسو گرنے لگے تھے، جنہیں دیکھ کر مجھے تکلیف کا احساس ہو رہا تھا۔ ساری رات سوچنے کے بعد میں نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ فوزیہ سے شادی میری ساری مشکلوں کو حل کر سکتی ہے، اور پھر بظاہر اس میں کوئی ایسی برائی بھی نہیں تھی کہ میں انکار کر دیتا۔ خوبصورت اور جوان تھی، پڑھی لکھی تھی، اور مجھے کیا چاہیے تھا۔ اگلے دن میں نے رحمان صاحب کو ہاں میں جواب دے دیا۔ انہوں نے 2 دن کے اندر ہی میرا اور فوزیہ کا سادگی سے نکاح کروا دیا اور مجھے اپنے گھر میں رکھ لیا۔ شادی پر مجھے بہت سارا پیسہ بھی دیا گیا کہ میں اپنی ماں کو خرچے کے لیے پیسے دے دوں۔ میں بہت خوش تھا، مجھے یقین تھا کہ اب میری بہنیں جلدی اپنے گھروں کی ہو جائیں گی، اور میری زندگی میں بھی فوزیہ جیسی خوبصورت بیوی آ گئی تھی۔ لیکن بہت جلد ساری حقیقت میرے سامنے آ گئی، جسے جان کر میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ شادی کی پہلی رات ہی میرے ساتھ بہت کچھ عجیب ہو رہا تھا، جو کم از کم میری سمجھ سے تو باہر تھا۔ شادی کی پہلی رات جب میں اپنے کمرے میں گیا تو میری بیوی عام عورتوں کی طرح گھونگھٹ ڈال کر نہیں بیٹھی ہوئی، بلکہ وہ عام سے لباس میں سکون سے صوفے پر پڑی سو رہی تھی۔ مجھے لگا شاید پیسے والی ہے، اس لیے روایتی دلہنوں کی طرح میرے انتظار میں نہیں بیٹھی ہے۔ یہی سوچ کر میں نے دبے پاؤں اپنے سارے کام ختم کیے اور فریش ہو کر کمرے میں آیا تو وہ اس وقت بھی سو رہی تھی۔ شادی کی پہلی رات ہر مرد کی طرح میں بھی بہت سے ارمان دل میں لے کر بیوی کا قرب چاہتا تھا، اس لیے میں سوتی ہوئی فوزیہ کے پاس چلا گیا اور اسے باہوں میں بھر کر بستر پر لانے کی کوشش کی، مگر اس کی آنکھ کھل گئی اور اس نے اتنی زور سے مجھے دھکا دیا کہ میں لڑکھڑا گیا۔ فوزیہ کے انداز پر میرے سارے جذبات ٹھنڈے پڑ گئے تھے اور مجھے احساس ہوا تھا کہ اس کے آگے میری حیثیت کچھ بھی نہیں۔ پھر میں یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ شاید وہ نیند میں ہے اور اسی لیے ایسی حرکت کر رہی ہے۔ فوزیہ پوری طرح بیدار ہو چکی تھی۔ وہ میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، فرقان، میں اور آپ اس وقت تک ایک نہیں ہو سکتے جب تک آپ میری ایک شرط پوری نہ کریں۔ میں نے قسم کھائی ہے کہ اگر آپ نے میری شرط پوری نہ کی تو میں آپ کے ساتھ کوئی تعلق قائم نہیں کروں گی اور نہ ہی آپ مجھے ہاتھ لگائیں گے۔ فوزیہ کی بات سن کر میں حیران رہ گیا کہ شادی کی رات کون سی دلہن اس طرح کی بات کرتی ہے، اب جبکہ وہ قسم کھا چکی تھی اور مجھے بھی اپنی مردانگی کا زوم تھا۔ اس لیے میں نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اس کی ہر شرط پوری کرنے کو تیار ہوں، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ میرے آگے ایسی شرط رکھ دے گی جسے سن کر میرے ہوش اڑ جائیں گے۔ فوزیہ کی شرط سن کر تو میرے قدموں تلے سے زمین کھسک گئی تھی۔ میں نے فوزیہ سے کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے، میں تمہاری شرط پوری نہیں کر سکتا۔ میری بات سن کر فوزیہ کہنے لگی، میں اپنی قسم تو نہیں توڑ سکتی، اگر میں نے اس کی شرط نہیں مانی تو وہ مجھ سے کوئی تعلق نہیں بنائے گی۔ میری ساری رات سوچ میں گزر گئی تھی۔ میں ایک پریشانی سے نکل کر دوسری پریشانی میں اٹک گیا تھا۔ صبح سویرے ناشتے کے لیے ڈائننگ ٹیبل پر پہنچا تو رحمان صاحب میرے منتظر تھے۔ مجھے دیکھ کر حیرت سے پوچھنے لگے کہ اب میں انہیں کمرے کے اندر کی بات کہنا چاہتا تھا کہ ان کی بیٹی نے تو میرے ارمانوں پر پانی ڈال دیا تھا۔ رحمان صاحب کہنے لگے، کچھ دن مجھے آفس آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ان کی بیٹی کے ساتھ شروع کے دن اچھی طرح گزار لوں، پھر مجھے ساری زندگی کام ہی کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ میری بہنوں کے لیے انہوں نے ایک بڑے میرج بیورو سے بات کی ہے اور وہ بہت اچھے اور امیر گھرانوں کے رشتے دکھا رہے ہیں۔ رحمان صاحب کی بات سن کر مجھے ایک تسلی تو ہو گئی تھی۔ اب مسئلہ فوزیہ اور اس کی عجیب قسم کی شرط کا تھا۔ میں اپنا گھر تو برباد نہیں کر سکتا تھا، لیکن اس کی شرط میرا گھر آباد بھی نہیں رہنے دے گی۔ رحمان صاحب جاتے جاتے کہنے لگے، فوزیہ بہت ہی بھولی بھالی ہے، اس کے اندر دوسری لڑکیوں کی طرح چالاکیاں نہیں ہیں اور سب اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہیں، اس لیے تمہاری اچھائی اور شرافت دیکھ کر میں نے تمہارے ساتھ اس کی شادی کروائی ہے۔ تمہاری ذات سے اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے جا چکے تھے اور میں سوچ میں پڑ گیا کہ ان کی بھولی بھالی بیٹی نے پہلی ہی رات میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم کر دیا تھا۔ رات کو میں روم میں داخل ہوا تو فوزیہ کہیں جانے کے لیے ریڈی ہو رہی تھی۔ میں نے حیرت سے پوچھا کہ تم نے مجھے بتایا ہی نہیں کہ تمہیں کہیں جانا ہے۔ فوزیہ کہنے لگی کہ وہ میرے ساتھ نہیں بلکہ اکیلی جا رہی ہے۔ اس کی بات سن کر مجھے احساس ہو گیا کہ جب تک میں اس کی شرط نہیں مانوں گا وہ مجھے اپنے شوہر کا درجہ نہیں دے گی۔ میرے لیے فوزیہ کی شرط ماننا بالکل بھی آسان نہیں تھا۔ ہم دونوں ساتھ زندگی گزارنے کے لیے الگ الگ کمرے میں رہتے، بلکہ ہم تو ایک کمرے میں رہتے ہوئے بھی ہم دونوں بالکل اجنبیوں کی طرح رہتے تھے۔ رحمان صاحب نے میری بہنوں کا رشتہ ایک ساتھ بہت ہی اونچے گھرانوں میں کروا دیا تھا۔ مہینے بعد ان کی شادی تھی اور سارا خرچہ بھی رحمان صاحب اٹھا رہے تھے۔ کم از کم مجھے اپنے بہنوں کی خوشیاں دیکھنا تو نصیب ہو گئی تھیں، لیکن میں جب بھی اپنی زندگی کو دیکھتا تو مجھے بہت تکلیف ہوتی اور پھر
तंग आकर मैंने काफ़ी दिन बाद ये सोचकर फौजिया की शर्त कबूल कर ली। एक दफ़ा वो मेरी हो जाएगी तो मैं अपनी सारी कस्में भूल जाऊंगा। मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी मोहब्बत से उसका दिल इस कदर अपनी तरफ मोड़ लूंगा कि उसे कोई शर्त भी याद नहीं रहेगी। और जब मैंने फौजिया को बताया कि मुझे उसकी शर्त कबूल है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुई और वो रात मेरी ज़िंदगी की हसीन तरीन रात बन गई। फौजिया जैसी खूबसूरत बीवी को अपनी बाहों में भरकर मुझे लगा था कि मेरी ज़िंदगी में बहार आ गई है। मेरी दोनों बहनों की शादियां धूमधाम से हो गई थी और मैं और फौजिया मियाँ बीवी के ताल्लुक में पूरी तरह बन चुकी थे। सब कुछ बिल्कुल ठीक हो गया था, लेकिन ये सुकून भी एक बड़े तूफान का पेशखैमा था। और शादी के 2 माह बाद ही मुझे फौजिया की हरकतें कुछ मशकूक लगने लगी। मैं रात को सोने के लिए लेटता तो फौजिया बहुत ही मोहब्बत से मुझे जूस का गिलास पिलाती और उसके बाद मुझे बहुत नींद आ जाती। सुबह जब मैं उठता तो फौजिया बिस्तर पर ऐसे होती जैसे रात न हो। उसकी आंखों में भी जागने की वजह से वाज़ेह सुर्खी नजर आती, लेकिन मेरे पूछने पर वो मुकर जाती और कहती कि वो तो रात को बिस्तर पर लेटते ही सो जाती है। वो अक्सर रात को सोने से पहले इस कदर तैयार होती कि मैं उसको देखकर परेशान हो जाता। इतना तैयार तो वो शादी के वक्त भी नहीं हुई थी जितना सोने से पहले होती थी। खूब तैयार होने के बाद वो मुझे जूस का गिलास पिलाती और मैं सो जाता। मुझे अब तक समझ नहीं आ रहा था कि मुझे इतनी नींद क्यों आने लगी थी और मेरे सोने के बाद फौजी अपनी तैयारी का क्या करती है। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरी बीवी की जिंदगी में कोई ऐसा राज छुपा हुआ है जिसे मैं पूरी तरह लाइम हूँ। बहुत दफ़ा मैंने अपनी बीवी को घर के एक कमरे में जाते हुए देखा था, लेकिन मैं आज तक उस कमरे में नहीं गया था। फौजिया ने मुझे बताया कि वो रहमान साहब का पुराना कमरा है जहाँ वो अपनी बीवी के साथ रहते थे। फौजिया भी अच्छी यादों को समेटने के लिए उस कमरे में जाती है और मैं नहीं चाहती कि वो उसके अलावा कोई और उस कमरे में जाए। शुरू शुरू में तो मुझे लगा कि शायद वो अपनी माँ को याद करके रोती है। वो उस कमरे से बाहर आती तो उसकी हालत उस कदर अजीब होती कि मैं हैरान हो जाता। और फिर एक दफ़ा इन्हीं सारी सोचों में घूम ऑफिस से वापस आ रहा था कि मेरा एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया। मैंने जानबूझकर अंधा होने का नाटक किया क्योंकि मैं इस कमरे में जाकर देखना चाहता था कि वहाँ रखा क्या है और फौजिया रात को तैयार होकर वहाँ क्या करती है। और फिर जो राज खुलकर मेरे सामने आया, मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा। फौजिया ने मुझे बीच में अंधा समझ लिया था। उसने मुझे जूस तो पिलाया था, लेकिन वो पीकर मुझे गहरी नींद नहीं आई थी। शायद फौजिया को लग रहा था कि मेरी आंखें अब हमेशा के लिए बंद हो गई हैं। नींद की दवा की क्या ज़रूरत है। मेरे सोते ही उसने कमरे की लाइट बंद की और खुशी से नारियल के तेल की बोतल उठाकर कमरे से निकल गई। मैं काफ़ी देर तक करवटें बदलता रहा, लेकिन फौजिया कमरे में नहीं आई। वो तेल की बोतल लेकर कमरे में क्या करने गई थी, मेरे दिमाग में उसकी शर्ट भी घूम रही थी। मैं किसी भी तरह उसकी शर्ट की तहकीक कर सकता था। फजर की अजानों के करीब फौजिया आ गई। मैं बेड का सहारा लेकर उठ खड़ा हुआ जैसे अंधा हूँ और उसे पूछा कि वो कहाँ गई थी। मुझे सब कुछ नजर आ रहा था और उसके हाथ में खाली तेल की बोतल थी जो वो भरी हुई लेकर कमरे से निकली थी। वो कहने लगी कि कमरे में उसका दम घुट रहा था इसलिए वो बाहर चली गई थी। और जब कमरे में लौट कर आई थी जो वो बन ठन कर गई थी तो उसकी सजावट अब मानद पड़ चुकी थी। ना ही उसके गले में जेवर था और ना ही उसके बाल पहले की तरह जूड़े में बंधे हुए थे, बल्कि वो बिखरे हुए मालूम हो रहे थे। 2-3 दिन तक मैं इसी तरह खामोशी से उसे देखता रहा और फिर जब चौथे दिन भी वो इसी तरह कमरे से तेल लेकर निकली तो मुझसे रहा ना गया और मैं उसके पीछे दबे पाँव कमरे से निकला। वो रहमान साहब के पुराने कमरे में जा रही थी। रात के इस पहर उसे अपने बाप के पुराने कमरे में क्या करने जाना था, यही सोचकर मैं उसके पीछे वहां तक गया। कमरे में बंद होकर उसने दरवाज़ा लॉक कर दिया था, इसलिए मुझे मजबूरन छोटी सी खिड़की से झांकना पड़ा। अंदर का मंजर बहुत ही अजीब था क्योंकि मेरी बीवी के हाथ में तेल की बोतल थी और वो रहमान साहब के कंधों पर तेल की मालिश कर रही थी। अगर वो रात को अपनी बाप की मालिश भी करना चाहती थी तो उसके लिए उसे मुझे नींद की दवा देने की क्या ज़रूरत थी। ये बात मुझे समझ में नहीं आई थी जब मैंने कुछ ऐसा देखा कि मेरे होश उड़ गए। रहमान साहब ने अचानक ही फौजिया के साथ एक ऐसी बात की थी जिसका मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। वो फौजिया से उस शर्त के मुतालिक बात कर रहे थे जो फौजिया ने पहली रात मेरे सामने रखी थी। ये बात तो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं थी कि रहमान साहब को उस शर्त का इल्म है। शादी की रात फौजिया ने मेरे सामने एक शर्त रखी थी और वो शर्त ये थी कि जैसे ही फौजिया माँ बनने वाली होगी मैं उसको तलाक दे दूंगा। उस शर्त ने मेरे होश उड़ा दिए थे और मैं ये सोचकर हामी भर चुका था कि मैं अपनी मोहब्बत से उसे एक दिन अपना बना लूँगा। मुझे इस बात का ये कतई तौर पर अंदाज़ा नहीं था कि उसके बाप को भी उसका बराबर का शरीक होना है। रहमान साहब उसे कह रहे थे कि मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपना बना लूँगा, बस तुम्हारे हामला होते ही तुम्हें उससे तलाक हासिल करनी है। मैं उसकी बहनों की शादी भी करवा रहा हूँ और उसे पैसे भी दे रहा हूँ। वो बोले हमारे लिए वो इतना तो करेगा ही। फौजिया कहने लगी कि उसे भी उस दिन का शिद्दत से इंतज़ार है जब वो हमला होगी और मैं उसे तलाक दूंगा और फिर वो रहमान साहब से शादी कर लेगी। फौजिया की ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे कि एक बेटी अपने बाप से शादी की बात कैसे कर सकती थी। बहुत देर से मैं उन दोनों बाप बेटी को सुन रहा था, लेकिन अब मुझ में बर्दाश्त ख़त्म हो गई थी। मैं बिना सोचे समझे खिड़की की साइड पर खड़ा हो गया। मैंने कमरे का दरवाज़ा बजा डाला। मैं मजबूर ज़रूर था लेकिन बेगैरत नहीं था। दरवाज़ा फौजिया ने खोला और मुझे सामने खड़ा देखकर पहले तो हैरान हुई, फिर बोली कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। मैंने गुस्से में फौजिया से कहा कि मेरी आंखें वापस आ गई हैं और अब मुझे सब कुछ साफ साफ दिखाई दे रहा है। मैं बेगैरत नहीं हूँ। मैं जानना चाहता हूँ कि वो कौन सी बात है
جو مجھے معلوم نہیں، اور اس شرط کو رکھنے کے پیچھے مقصد کیا تھا؟ اس لیے بہتر ہے کہ سارا سچ مجھے خود ہی بتا دو۔ میری بات سن کر جہاں فوزیہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا، وہیں پیچھے سے رحمان صاحب بھی کمرے سے باہر نکل آئے تھے، تو کہنے لگے کہ اچھا ہوا تم سب کچھ جان گئے، ویسے بھی آج تمہیں سچ بتانے کا وقت آ چکا تھا، کیونکہ فوزیہ حاملہ ہو چکی ہے اور تمہاری دونوں بہنوں کی شادی بھی میں کروا چکا ہوں۔ اب تمہیں فوزیہ کو طلاق دینی ہوگی۔ میں اپنی بیوی کو طلاق کیوں دوں گا اور اپنے بچوں کو کیوں چھوڑوں گا؟ رحمان صاحب کہنے لگے کہ اگر تم خود طلاق نہیں دو گے تو میں تمہاری بہنوں کی طلاق کروا دوں گا، اور وجہ بھی میں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ فوزیہ میری بیٹی نہیں بلکہ میری بیوی تھی، ہم دونوں کی اولاد نہیں تھی، اور علاج کروانے پر پتہ چلا کہ میں باپ نہیں بن سکتا۔ فوزیہ کسی دوسرے بچے کو گود نہیں لینا چاہتی تھی، اسے اپنا بچہ چاہیے تھا، لیکن وہ مجھ سے بھی بہت محبت کرتی تھی، اس لیے ہم نے اس کا ایک حل نکالا اور میں نے اس کو طلاق دے دی اور پھر تمہاری اس سے شادی کروا دی۔ میں جانتا تھا کہ تم اپنی بہنوں کی خاطر قربان ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ گے، اس لیے فوزیہ نے تمہارے سامنے شرط رکھی کہ جیسے ہی وہ حاملہ ہوگی اسے طلاق دے کر چلے جاؤ گے۔ بچہ پیدا ہوتے ہی اس کی عدت ختم ہو جائے گی اور وہ دوبارہ مجھ سے نکاح کر لے گی، اس طرح وہ ایک جائز بچے کی ماں بھی بن جائے گی اور دوبارہ میری زندگی میں بھی شامل ہو جائے گی۔ اب جبکہ وہ حاملہ ہو گئی ہے تو تمہیں اسے چھوڑنا پڑے گا، کیونکہ اس بچے کے پیدا ہوتے ہی میں خاموشی سے دوبارہ اسے اپنے نکاح میں لے لوں گا اور دنیا والوں کو اس کی خبر بھی نہیں ہونے دوں گا۔ ان دونوں کا سچ جان کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ میں بہت بڑا دھوکہ کھا بیٹھا تھا، لیکن مجھے یقین ہو گیا تھا کہ ایک نہ ایک دن فوزیہ رحمان صاحب کو بھی ضرور دھوکہ دے گی، کیونکہ وہ ایک غریب لڑکی تھی جس نے پیسے کی خاطر اپنے باپ کی عمر کے رحمان صاحب سے شادی کی تھی۔ اپنی بہنوں کا گھر بسائے رکھنے کی خاطر میں نے خاموشی سے فوزیہ کو طلاق دے دی اور رات کے اندھیرے میں ہی اس محل نما گھر کو چھوڑ دیا۔ رحمان صاحب نے اپنا وعدہ نبھایا اور مجھے اچھی نوکری دلوائی، لیکن قدرت نے ایسا کھیل کھیلا کہ ان کے ہاتھ کچھ بھی نہ آیا۔ حمل کے 8ویں مہینے میں ہی اس کے پاس مردہ بچے کی پیدائش ہوئی اور اس کی ماں بننے کی خواہش ادھوری رہ گئی۔ اس کی اور میری طلاق بھی واقع ہو چکی تھی۔ اب اسے ایک دفعہ پھر رحمان صاحب کے ساتھ بغیر اولاد کی زندگی گزارنی تھی۔ میری اچھی نوکری کی وجہ سے میری اماں نے میرا ایک بہت اچھی لڑکی کے ساتھ رشتہ طے کر دیا تھا، جو فوزیہ سے بھی زیادہ حسین اور پڑھی لکھی تھی۔ وہ تو بعد میں مجھے پتا چلا تھا کہ یہ رحمان کی کوئی رشتہ دار تھی، لیکن وہ میری بہت عزت کرتی تھی۔ وہ اس قدر سلجھی ہوئی تھی کہ مجھے اس پر ٹوٹ کر پیار آتا تھا۔ میں نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ میری زندگی میں کوئی فوزیہ بھی آئی۔